वेलकम टू द शो चौधरी साहब। थैंक यू जी। चौधरी साहब, आज तो बहुत दो अहम डेवलपमेंट्स, गुड फॉर द पार्टी, बट सर साथ में इल्ज़ामात भी लग रहे हैं, इल्ज़ाम कह लें या जो भी, कि जी कोई डील कर ली आप लोगों ने जो 26वीं आईनी तरमीम को रेजिस्ट नहीं किया, तो उसका अब हमें असर नज़र आ रहा है। देखिए, ये तो सियासी सवालात हैं और उनका तो वही जवाब दें जो कि इस अमेंडमेंट में मौजूद थे। तो ये तो दिस क्वेश्चन इज़ फॉर देम। मेरे लिए तो जो इम्पोर्टेंट बात ये थी कि आई टुक मुझे बड़ी फिक्र थी, आई केप्ट वेटिंग कि कोई मुझे कहेगा, तो फिर मैंने खुद पिटीशन फाइल कर दी, बिकॉज इट्स वेड बीबी साहबा की बेल जो है ऑन मैरिट हुई है और उनके ख़िलाफ़ सारे केसेस झूठे हैं। उन्होंने 8 महीने की एक बड़ी सियासी केसेस में एक बड़ी टफ असीरी गुजारी है। उनकी सेहत कैसी थी? खान साहब की नहीं, उनसे तो मेरी मुलाकात नहीं हो सकी क्योंकि वो घंटा पहले वो चले गए थे। उनको जब हम ये कर रहे थे, बिकॉज आई वाज इन्फॉर्म्ड कि आपको डयाला जाना है, पहले तो प्रोडक्शन ऑर्डर इधर था, तो आई वाज वेटिंग हियर। देन एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद कॉल्ड मी एंड ही रैंग मी अप एंड एक मैनेजर उन्होंने की वहाँ पे जो भी बात थी, जो जैसे प्रोडक्शन ऑर्डर आप कह रहे हैं जो कोर्ट का था इमरान खान साहब के लिए, बट आप लोगों को फिर जेल कर सकते। तो देन वी वेंट टू द जेल में जब हम गए तो मैंने फ्रैंकली स्पीकिंग खान साहब की वो जो आपने एआई में वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में सॉल्ट एंड पेपर दाढ़ी में तस्वीरें आपने देखी होंगी जी, तो वो बियर्ड उनकी काफ़ी बड़ी थी। अच्छा। एंड मैंने कहा सर आप तो बड़े कूल लग रहे हैं, दाढ़ी में भी हैं, ही वाज। तो फिर देन ही टोल्ड मी कि आप 3 हफ्ते में यू आर द सेकंड वन जिनसे मेरी मुलाकात हो रही है। पहले वो डेलीगेशन आई थी, तो डेलीगेशन जब मिली थी तभी ये सूरत हाल थी, और फिर हफ्ता लैप्स हो गया, जब मेरा ख्याल में वो 8-10 दिन तो हो गए उनको मिले हुए। तो उनकी जो उन्होंने जो वर्ड उन्होंने यूज़ किया, उनका वो एक 6x8 का सेल है, तो पिंजरे का दरवाज़ा 1.5 घंटे के लिए खोलते हैं। दे टुक एक्सरसाइज मशीन्स फ्रॉम हिम, जो कि अदालत के ऑर्डर पे उनके पास पेश की थी। ही वाज केप्ट इन डार्क 12-14 घंटे में। उनके सेल की लाइट जो है वो चली गई। वो कह रहे थे मैं अकेला बैठा रहता था, एंड नोबडी वाज लाइक, और मुझे कोई और ये जब से आप लोगों की मुलाकात 3 अक्टूबर के बाद ऑनवर्ड्स। आज जो है वो आई थिंक को नोटिस किया था कंटेम्प्ट, तो आज उन्होंने एक्सरसाइज मशीन वो कह रहे थे कि आज उन्होंने दिए। एंड देन ही सेड के बीबी से मेरी मुलाकात नहीं। तो देन आई टोल्ड हिम कि वो बीबी की आपको मुबारक हो। ही वाज रिलैक्स्ड कि वो चली गई हैं। तो बीबी की मैंने कहा वो तो हो गई हैं, थैंक्स टू सलमान सफदर। और जो खान साहब का मुझे आज जो बहुत अफसोस हुआ ये है कि खान साहब की जो कंडीशंस जिस तरह से, देखिए इज़ द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, ही इज़ द वन ऑफ द बिगेस्ट स्टार्स ऑफ पाकिस्तान एवर प्रोड्यूस्ड, ही इज़ द बिगेस्ट फिलैंथ्रोपिस्ट। ठीक है, आप उनको सारी उम्र वो शहजादों की तरह रहा बंदा, आपने उसको सिर्फ किस बात की सजा है? नो, आपने उनके अखबार बंद कर दिए, पीटीवी बंद कर दिया, उनके सेल की लाइट चली गई, उनको खाना पिछले दिनों ये बता रहे थे। मुझे ये बताएं कि ये डील की शाखसाने है। नहीं, मैं यही तो आपसे समझने की कोशिश कर रही हूँ कि आपको मालूम है कि जब पिछली दफे मुलाकात हुई थी तो जो लीडरशिप मिलने गई थी उसने भी आके तनकीद की थी, तो वो हमें तो जेल की तरफ से इतनी बड़ी प्रेस रिलीज मिली कि वो चिया सीड्स मिलती हैं उनको नाश्ते पे। आज मतलब कि इतना अच्छा नाश्ता तो मुझे घर पे नहीं मिलता जितना बकौल। नहीं, आप पैसे खर्चे तो आपको मिल जाएगा ना, आप खर्चा करें ना पैसे। तो ये है कि और ये बिल्कुल आज जो उन्होंने बताई है बातें वो बड़ी अलार्मिंग थी और मुझे हैरानी है। आप वहाँ जेल एडमिनिस्ट्रेशन से नहीं पूछ सकते थे कि ये क्या मामला है? मेरा ख्याल में तो पिटीशन शुड बी फाइल्ड इमीडिएटली बाय टुमारो। कि मैं तो ये रहा हूँ कि जब डेलीगेशन पहले गया था 10 दिन हो गए, व्हाई डिडंट दे टेक अप दिस इशू? स्पेसिफिक इशू ये था, इट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट देन द अमेंडमेंट, इट वाज मोर इम्पॉर्टेंट देन एनीथिंग एल्स। जो उनकी जो तो आप कह रहे हैं कि ये उनकी कोताही है बैरिस्टर गौहर की, सलमान अकरम राजा साहब की, और मतलब लीगल टीम से मुझे तो क्या पिटीशन फाइल करें। देन आई हैड टू डू इट माई सेल्फ एंड आई डिड इट। आई विल डू इट अगेन जब भी ज़रूरत पड़ेगी। मैं बीबी साहब बाहर आ गई हैं, आई एम ग्लैड कि एक फैसला की एक है। आई डोंट थिंक दैट प्रायोरिटी वाज देयर, ठीक है, और ये होनी चाहिए थी। लेकिन आज खान साहब का स्पिरिट आया था, इन स्पाइट ऑफ दे ट्राई टू ब्रेक हिम बाय दिस मेंटल टॉर्चर, वो नहीं डेटर हुए। वर्कर्स के बारे में कंसर्न था, ही डिडंट इवन नो अबाउट वो। उन्होंने कहा कि अब अभी तक बाहर नहीं आई। वो पिछली मुलाकात में तो उन्होंने बताया था जो बहनें हैं तो एक 66, वो भी उन्होंने कहा कि एक 66 साल की, एक 65 साल की, ये क्यों करें। लेकिन
انہوں نے کوئی لیمٹ نہیں کیا کہ یہ کیا ہے کیا نہیں ہے. انتظار پنجوتا کا میں نے بتایا, ڈیٹیل میں بتایا. انتظار پنجوتا کے جو اچھا سر, اگر ہم تفصیل سے بات کر سکیں انتظار پنجوتا صاحب کے کیس کے 2 ہفتے غالباً ہو گئے ہیں, آلموسٹ 3rd ویک. جی, تو واٹ از ہیپننگ ان دا کورٹ؟ بیکاز آبویسلی ایک تو یہ نوٹس کیا ہے ہم نے کہ ہر دفعہ جو ہیئرنگ ہوتی ہے وہ کوئی ہفتے 10 دن کے بعد کورٹ کرتی ہے. کوئی پروگرس واٹ ہیز بین ہیپننگ ان ہز کیس؟ بیکاز بیچ میں چھٹیاں تھیں اور وہ یہ سارا معاملہ تھا, اور اس کے بیچ میں کورٹ لگی, تو اس لیے میں تھوڑا سا اس دن آئی واز بٹ ورڈ اباؤٹ پنجوتا صاحب. تو میڈیا نے تلخ کلامی کر دی. میں نے تو شکایت کی تھی چیف صاحب سے کہ آئی ایم ویری ورڈ اباؤٹ ہز ہیلتھ. عامر فاروق صاحب سے میں نے یہ کہا تھا کہ سر ہم آپ ہی سے بات کریں گے, آپ کیا کریں گے. سو وہ کوئی وہاں پہ جو انتظار کی جو ویئر اباؤٹس ہے اسٹل ان نون. کل ہماری اٹارنی جنرل اور آئی جی سے میٹنگ ہوئی ہے, انہوں نے یہ کہا میں ٹائم دیں, ہم یہ کریں ہم وہ کریں. میں نے کہا دیکھیے جی یہ تو ساری باتیں ہیں. میری سیٹسفیکشن ہوگی اس کے یہ ویئر اباؤٹس پتہ لگ جائیں یا اس کی ریکوری سے. اس کے علاوہ تو کوئی ایسی چیز ہے نہیں. ایون اف یو سے ہم نے یہ کیا ہم نے وہ کیا اینڈ دا مین از ناٹ دیئر. جو رپورٹ بنائی اس میں 8 تاریخ کو ابڈکشن ہوئی 4 بجے. میں اور وہ کٹھے تھے, 2 اور وکیل تھے, ہم وی ور ٹوگیدر, وی لیفٹ دا پریمیسز. مجھے انہوں نے کہا کہ میں شام کو آؤں گا. شام کو ان کا نہیں کال آیا تو آئی تھاٹ کہ بزی ہو گئے ہیں. تو صبح مجھے پتہ چلا کہ ان کا, پھر میں نے آئی میڈ ہیو اینڈ ٹرائی کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. دین آئی فائلڈ اے پٹیشن. علی اجاز جو ان کا پارٹنر ہے, دوست بھی ہے, بھائی بھی ہے, ان کو میں نے جو ہے بیکاز نعیم جو ہیں وہ بھی بیچارے ہی از آن رن بیکاز آف دس فریولس کیسز اگینسٹ ہم. تو پھر چھوٹا جو زیغم ہے وہ بھی کل ہمارے ساتھ تھا. تو میں نے آئی جی صاحب سے اور اٹارنی جنرل سے یہی کہا ہے کہ سر آپ یوز یور گڈ آفیسز. اچھا سر, مجھے یہ بتائیں کہ مطلب کہ کوئی وکلا کی طرف سے بھی احتجاج نہیں ہوا؟ مطلب یہ اب آپ لوگوں کی کمزوری ہے, وکلا کی زیادتی ہے, یا پاکستان تحریک انصاف کی کمزوری ہے؟ نہیں, دیکھیں میں کی کمزوری کس پہ ہے, میں الزام نہیں کسی پہ نہیں لگاتا, لوگوں کو نظر آتا ہے نا. دیکھیے ہماری بار کونسل جو ہے وہ صرف وکیلوں سے ووٹ لینے کے تیار ہے, وکیلوں کی تحفظ کے لیے. آج میری بات قاضی عادل صاحب سے ہوئی کورٹ میں. میں نے ان کو کہا کہ آپ نے, انہوں نے کہا جی کہ وہ بار جس کا ممبر ہے مجھے کہے گا تو میں کہوں گا. میں نے کہا سر اس طرح سے تو نہیں ہوتا. آپ کو بار کون سا ایک وکیل گیا ہے, فرٹرنیٹی ہوتی ہے. آپ لوگ اتنے زیادہ جو ہمارے تو ریپرزینٹیو ہیں نا, ہم شکایت بھی تو انہیں سے کریں گے کہ جب ووٹ لینے ہوتے ہیں تو سارے وکیل بڑے عزیز ہوتے ہیں, لیکن الیکشنوں کے بعد نہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے بھی وہ خود کو اس کی توفیق ہوئی ہے, پاکستان بار کونسل بھی سوئی پڑی ہے, اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹرین کا مسودہ لے کے گھوم رہے ہیں. اور وہ جو لوگوں تو سر ویسے ہی اس ملک میں اب کسی کو قدر نہیں ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ اب بشرا بی بی کے کوئی پلانز, آئی مین از شی گوئنگ ٹو ریٹرن ٹو اسلام آباد, وہ کہاں گئی ہیں؟ دیکھیے ابھی بی بی سے میری بات ہوئی ہے, وہ بیکاز آبویسلی آئی واز ان دا مڈل آف دس پینڈلم میں. جب میں ان کو وہاں پہ اڈیالہ میں پہنچا تو پہلے سے ان کو ڈپارٹ کر دیا گیا تھا. اور ابھی جب ان سے ملاقات ہوگی یا ان سے کوئی بات ہوگی یا وہ کوئی ایسی ڈائریکشنز دیں گی تو میں آئی وش ہر ویل, اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ وہ باہر آ گئی ہیں. شی از اے ویری وائز لیڈی, ویری آنریبل لیڈی. دا وے شی بین ان دا پرزن, ہم لوگ تو اسیری میں بھی ان کے ساتھ تھے, میں نے ان کو بہت حوصلہ مند خاتون پایا ہے. اور جو ان کے خلاف ساری یہ کیسز بھی جھوٹے ہیں, بٹ انہوں نے بریوری کے ساتھ, اور ایک بالکل ہاؤس ہولڈ خاتون ہیں, تو وہ جو ہیں وہ انہوں نے اتنی دلیری کے ساتھ وہ معاملہ کیا. سو خان صاحب کی دوسری فیملی دیکھیے نا. اب آپ کل پٹیشن فائل کر رہے ہیں عمران خان صاحب کی فیسلٹیز کے حوالے سے؟ جی ڈیفینیٹلی آئی ول آسک دی ریلیونٹ پیپل, بی بی صاحبہ یعنی نو بڈی ایلس, اگر وہ اجازت دیں گی یا وہ خود کرنا چاہیں تو ویل ڈو دیٹ انشاءاللہ, اینڈ وی ہیو ٹو ڈو دیٹ. میں آئی ول کمیونیکیٹ ود ہر, آئی ول ٹرائی مائی لیول بیسٹ کہ میں ان سے آج جو ہے کسی طرح سے یا وہ خود کروا لیں, کسی کے ذریعے کرا لیں. ناٹ میرا خود پٹیشن فائل کرنا کوئی امپورٹنٹ نہیں ہے, بٹ ٹو ایشور کہ ان کو ہر چیز ملے. اور یہ جو ڈیل کا جو کہہ رہے ہیں ان کو, تو یہی باتیں میں بہت شکریہ فیصل چودھری صاحب, آپ نے وقت نکالا.